नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम नाज़रीन, प्रोफेसर मोहम्मद बिलाल दानिश आज एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ है। आज का जो मसला है, मौजू है, वो इंतहाई अहम है और उसका ताल्लुक़ जो है वो यूनिवर्सिटी के तलबा के साथ है। यानी वो स्टूडेंट्स जो इंटरमीडिएट कंप्लीट करने के बाद अपनी बैचलर लेवल और मास्टर लेवल की स्टडीज़ के लिए जामियात का रुख करते हैं, कि उन तलबा के जो मसाइल हैं, ख़ास तौर पे अखलाकी मसाइल हैं, किस तरह वो उनसे गेट रेट हासिल कर सकते हैं और किस तरह वो अपनी स्टडीज़ पर फोकस कर सकते हैं और अपने मकासद में यानी कामयाब हो सकते हैं। मेरे नाज़रीन, सबसे पहली बात तो ये है, मैं उन स्टूडेंट से ही बराह रास्त मुखातिब हूँ, यूनिवर्सिटी के जो तालिब इल्म हैं। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज़ दैट कि इस एज में वालिदैन एक बड़ी गलती ये करते हैं कि वो बच्चा हो या बच्ची हो, मेल स्टूडेंट हो या फीमेल स्टूडेंट हो, उस पर कुल्ली एतमाद करते हैं कि अब ये अपना नफ़ा नुकसान खूब समझता है, ये कहीं पे भी ना धोखा खाएगा, ना ही ये जो है किसी इस तरह की कोई गैर ज़रूरी और यानी कि हम कह लें स्टडी के अलावा जो कोई एक्टिविटी है जो जिसमें इसका कोई नफ़ा नहीं होगा, उसमें नहीं पड़ेगा। और फिर वो यानी मॉनिटर नहीं करते, वो दोबारा से पूछते तक नहीं हैं। उनको चाहिए सबसे पहले पेरेंट्स जो हैं वो ऑब्ज़र्व करें कि आपका बच्चा यूनिवर्सिटी में पहुंचने के बाद उसके मॉरल्स में, उसके अखलाकियात में क्या क्या तगय्युरात वाक़ हो रहे हैं, क्या क्या चेंजेस आई हैं, क्या उसका फ़ोन यूजेज बढ़ गया है। अगर फ़ोन यूजेज बढ़ गया है तो वेरी इंपॉर्टेंट ये है कि उस बंदे के सोशियोलॉजिकली मुआशरत उसके जो रवाबित हैं उसमें कोई नए इजाफे हुए। अब ज़रूरत इस बात की है कि उन इजाफों को चेक किया जाए, वेदर दे आर पॉजिटिव और नेगेटिव। दो ही पहलू होते हैं किसी भी चीज़ के। ख़ास तौर पे जो मेल स्टूडेंट्स हैं वो जल्द, ख़ास तौर पे जो गांव से गए हुए बच्चे होते हैं जामियात में, वो फेमिनिज्म में पड़ जाते हैं। यानी वो ये समझते हैं कि यूनिवर्सिटी पहुंचने के बाद अगर किसी फीमेल के साथ उनकी कोई फिक्सेशन नहीं हुई, दोस्ती या ताल्लुक़ या कोई इफ़ाया अहद नहीं हुआ, तो वो यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म ही नहीं है। ये सबसे पहला वसवसा है जो शैतान इन तलबा के जहन में डालता है, और फिर ये क्या होता है कि इनकी स्टडी से ये डिकन्सनट्रेट हो जाते हैं, इनकी तवज्जो उठ जाती है, और फिर इनके निरे मकासद क्या हो जाते हैं बेटा कि वो ड्रेसिंग कैसी करनी है, जनाब मैचिंग कैसी करनी है, और एक जिसको कह लें हम खामखा में एक ज़िंदगी के अंदर अपनी खुद नुमाई पैदा कर लेते हैं। नतीजा क्या निकलता है, अगर तो स्टडी ये कर रहे हैं साइंस लेवल की, तो फिर तो बिल्कुल गारंटी के साथ ये पहले ही या दूसरे सेमेस्टर में फ्लॉप होकर घर का रुख धारते हैं। अगर आर्ट्स के कोई मज़ामीन हैं तो फिर ये घर वालों को तो धोखा चलता रहेगा, और ये यूनिवर्सिटी में आना जाना भी फिर किस सेमेस्टर में रह गया, कोई टीचर्स की मिन्नत की, कोई जनाब दोस्त बना लिए, बाज़ दफ़ा तो उन्हीं फीमेल के सहारे भी ये काम कर लिया, और फिर क्या होता है जी कि वो गुजारे लगे। लेकिन जो यूनिवर्सिटी जाने का मकसद था, जामियात के अंदर, जामिया का मतलब यही है जिसमें उलूम क्या हो, जमा हो इंसान के अंदर। जब वो एक यूनिवर्सिटी से फारिग हो तो अब उसको मुताले की भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, इस लेवल का उसका स्टडी होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है हमारे माशरे की, हमारे तलबा की, कि ये खुद नुमाई का शिकार होकर देखा दिखाई में वो फ्रेंडशिप्स करते हैं जो इनके लिए रुकावट का बायस हो जाती हैं। एक बात हो गई। पेरेंट्स को चाहिए कि वो साथ साथ चीज़ों का तजिया करते रहें, अपने बच्चे के अंदर आने वाली तब्दीलियों पर नज़र रखें। अगर पेरेंट्स नहीं, इंसान खुद भी तो अपना, हदीस में आता है हासबू कबला अन तहासबू, अपना हिसाब खुद करो कवल इसके के लोग तुम्हारा हिसाब करें। खुद भी इंसान को सोचना चाहिए। हम जब जामिया पंजाब में पढ़ने गए थे तो वहाँ मुझे याद है जिस शेर ने मुझे, अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी और मैं यानी कि अपनी स्टडी पर फोकस करता रहा और इधर उधर की चीज़ों में न पड़ा, वो शेर बड़ा मशहूर था, और वो किसी ने
دیوار پہ جو ہاسٹل مجھے الاٹ ہوا تھا اس کے جو دیوار تھی، روم کی دیوار تھی، اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ شہر میں پہنچ کے پڑھنے والے آخر یہ کیوں بھول گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا۔ ویری امپورٹنٹ یہ ہے کہ فائنانس اپنے کو دیکھتے ہوئے کہ یار ہم کوئی اس طرح ہمارے تو مشکل سے ہم فی دے رہے ہیں اور ہم ان کاموں کے یہاں پہ نہیں آئے۔ نمبر 3 یہ ہے، اس میں نمبر 2 یہ ہے کہ خود اپنا احتساب طلبہ خود کریں کہ کیا ان کی توجہ اسٹڈی پہ ہو رہی ہے یا سراؤنڈنگز پہ ان کی نظر ہے، کیا ان کی دلچسپیاں کہیں اس طرف تو نہیں جا رہی جو پڑھائی میں رکاوٹ ہوگی۔ چلے کوئی اور اچیومنٹ ہوتی بھی ہے تو وہ کون سی کوئی بڑی بات ہے۔ نمبر 3 یہ ہے کہ یونیورسٹی میں اگر وہ مصروف نہ رہے، اگر یونیورسٹی میں بندہ پہنچ کے صرف کلاس ورک تک محدود رہے تو پھر بھی یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ the most beautiful, the most I can say I haven't very یعنی کہ میرے پاس کوئی ایسا خوبصورت لفظ نہیں ہے جو میں بتاؤں۔ سب سے پہلے بندہ یونیورسٹی جا کے یونیورسٹی کی لائبریری میں اس کو جانا چاہیے، یونیورسٹی کی لائبریری سے اس کو دل لگانا چاہیے، کتب بینی کا اس کو مشغلہ اپنانا چاہیے، اور جو ہے یعنی جو دوست اس کو ملے، اگر کوئی دوستوں میں ایسا دوست آ رہا ہے جو بالکل کہہ لیں ویج قسم کی اس کی ایپٹیٹیوڈز ہیں، فضول قسم کے اس کے خیالات ہیں، تو اس سے سائیڈ بائی ہونے میں ہی خیر ہے۔ میرا اپنا یونیورسٹی کا یہ تجربہ کہتا ہے کہ یونیورسٹی میں آنے والے لوگوں کو جو لوگ خراب کرتے ہیں ان میں وہ کلاس شامل ہے جو وافر مقدار میں جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں اور وہ کلچرل طور پر معاشرے کا کلچر دیکھنے کے لیے یا کلچر کا اظہار کرنے کے لیے وہ یونیورسٹی میں اسے ایک سٹیج ڈرامے کے طور پر لیتے ہیں۔ ان کا کوئی مقصد نالج گین کرنا بالکل نہیں ہوتا، اور پھر ایسے لوگ اگر دوستی میں آ جائیں تو پھر انسان کی تباہی ہے، اللہ تعالیٰ اگر حفاظت نہ فرمائے۔ اساتذہ کا احترام کریں۔ یونیورسٹی میں پہنچ کے نوجوان اسموکنگ، جناب اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ شو ہے، ہم یونیورسٹی پہنچ گئے ہیں جناب، تو یہ بالکل بہت غلط باتیں ہیں۔ طالب علم ہوتا ہے، چاہے وہ پی ایچ ڈی کا ہو چاہے وہ پریپ کلاس کا ہو، ٹیچر کو جب تک وہ ڈومیننٹ نہیں مانے گا، اس کی پرومیننسی کا اعتراف نہیں کرے گا تو اس کی زندگی میں کامیابی نہیں آ سکتی۔ آخری بات جو ہے وہ انتہائی اہم ہے، تجزیہ کرتا رہے اور خاص طور پہ اپنا جو دل ہے وہ عبادات میں لگائے، یونیورسٹی کی مسجد میں جائے، وقت نمازیں ادا کرے، اور ایسے ماحول سے انسان کو دیکھیں ہم سب غیرت والے ہیں، صحابی رضی اللہ عنہ آئے۔ ہاں کچھ فیمیل کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گا، اگر کوئی میرے ویورز میں اسٹوڈنٹ ہیں تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ ان کے لیے سب سے بنیادی پیغام یہ ہے کہ خواہ خواہ کے وہ بات سوال سے ہی شروع ہوتی ہے، وہ میل اسٹوڈنٹس کے ساتھ انٹریکشن سے حد الوسع گریز کریں۔ ایک تو اس میں یہ تاثر رہتا ہے کہ ہماری کلاس فیلوز فیمیل ہیں، بڑی غیرت والی ہیں، خواہ خواہ بات نہیں کرتی۔ دوسرا، وہ جو فیمیل ٹیچر ہیں ان کے ساتھ زیادہ رابطہ رکھیں، یونیورسٹی وقت پر پہنچیں، پہلے نہ آئیں، اور کلاس لینے کے بعد لائبریری کا کنزمپشن کرنے کے بعد اپنی ایکٹیویٹیز کو سیز آف کر کے گھر چلی جائیں۔ یہ بہت بہتر چیز ہے۔ اگر وہ ہاسٹائل ہیں، ہاسٹل میں رہ رہی ہیں، تو اپنی ان فیلوز کے ساتھ دوستی کو جو ہے جوڑیں جن کے اندر مذہبی روایات زندہ ہیں، جو اپنی زندگی کو باحیا سمجھتی ہیں اور اس کو پازیٹیو گزارنا چاہتی ہیں۔ پھر یہ بھی سوچیں کل ہم نے مائیں بننا ہے، گھروں میں جانا ہے۔ اب اگر ایک جو یونیورسٹیوں میں چلتا ہے سبھی کو تو پتہ ہے، پھر وہ کس خیال سے جائیں گی؟ وہ اپنے بچے کو کیا بتائیں گی؟ فلاں میرا دوست تھا، فلاں میرا دوست تھا۔ یہ کوئی نارمل زندگی نہیں ہے، یہ اب نارملٹی ہے۔ یہ یورپ کا ان سین فالوشپ جو ہے یہ نیری تباہی ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے اور خاص طور پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بار بار رجوع کرتے رہیں، اللہ سے معافی مانگیں۔ اگر بد نظری ہو جائے، کیفیٹیریا میں جانا ضروری ہو تو جائیں، نہیں جانا تو لوگ تو وہاں انجوائمنٹ کے لیے جاتے ہیں، ایسے پارک بنے ہوتے ہیں یونیورسٹیوں میں۔ تو جامعات معاشروں کی عکاس ہوتی ہیں، اور جامعات کے اندر رہتے ہوئے چاہیے اسٹوڈنٹس کو کہ وہ اپنے کلچر کی حفاظت کریں۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔